अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हुदा जरीवाला आप लोगों के बीच कश्मीर की श्रीनगर की सरजमीन पर मौजूद हूँ। मैं अपने तमाम मीडिया फ्रेंड्स का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि आप लोग अपना कीमती वक्त निकाल के इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को आप संबोधित करने आए, एड्रेस करने आए और मेरा जो मीडिया एड्रेस है उसको आप सुनने के लिए आए। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि एक बहुत ही दर्दनाक, एक बहुत ही अफसोसनाक वाकया हुआ है जिसमें एक माइनर लड़की 14 साल की लड़की का गांधरबल में बड़ी बेरहमी से कत्ल कर दिया गया है। उस मर्डर केस की मैंने कंडेमनेशन की थी, बाकायदा से उसके लिए मैंने पोस्ट भी डाली थी अपने सोशल मीडिया पर। अनफॉर्चुनेटली कल के दिन, ये जो मर्डर केस है वो परसों के दिन का है गालिबन, कल के दिन कुछ लोगों ने मेरे उसी पोस्ट में से मेरी पिक्चर्स उठा के, और सिर्फ एक पिक्चर नहीं उससे ज्यादा पिक्चर्स में सोशल मीडिया हैंडल से उठा के एक फेक न्यूज प्रोपोगेट कर रहे हैं। उस फेक न्यूज में कहीं ना कहीं वो लोग मुझे उस बच्ची का मर्डरर बता रहे हैं। आई मीन, कैन यू इमेजिन, एक लड़की जिसको मैं जानती तक नहीं, जिससे मेरा लेना देना नहीं, मैं कश्मीर की हूं नहीं, मैं जम्मू की हूं नहीं, मेरा ताल्लुक बॉम्बे और भोपाल और गुजरात और दिल्ली से है, मुझे एक छोटी सी बच्ची के कत्ल के इल्जाम में एक फेक न्यूज प्रोपोगेट करके मुझे बदनाम किया जा रहा है। बाकायदा से मिस इन्फॉर्मेशन क्रिएट करके मेरे खिलाफ इतना एक नेगेटिव प्रोपोगेंडा कर दिया गया है जिसकी वजह से मैं इतनी परेशान हूँ, इतनी ज्यादा इस वक्त परेशानियों और तकलीफों में घिरी हुई हूँ। मेरी फैमिली इतनी परेशान है। मुझे इस चीज का अफसोस है कि ये कश्मीर से हुआ है। कश्मीर वो जगह जहां पे जेन्युइनली मीडिया की एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। मीडिया जो कश्मीर में होता है, जो दुनिया की दूसरी जगहों पे, हिंदुस्तान की दूसरी जगहों पे जो रिपोर्टर जाके एक साल में रिपोर्टिंग करता है, वो कश्मीर का रिपोर्टर गालिबन एक महीने में करता होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे डिफिकल्ट टेरेन है, यहाँ पे ऑब्वियसली रिपोर्टिंग एक बहुत ही रिस्पेक्टेड, रेप्यूटेड प्रोफेशन माना जाता है। तो कहीं ना कहीं इन मीडिया वालों की जिम्मेदारी बनती है कि इस तरह से एक लड़की की पिक्चर वो लोग निकाल के उसी के सोशल मीडिया से उसको गलत तरीके से सर्कुलेट ना करें। और अफसोस की बात पता है क्या है? वो पिक्चर मेरी एहराम की हालत में जब मैं उम्रा करने जा रही थी, मक्का मुकरमा जा रही थी, उस वक्त की वो तस्वीर है। जो तस्वीर आप लोगों ने देखी है, जो सर्कुलेट होके न जाने कितने बार शेयर करी गई है, कितनी वायरल हुई है, वो मक्का मुकरमा में जाते वक्त से पहले की एहराम की हालत में, जो सबसे पाक साफ हालत होती है, आप अपने अल्लाह ताला को, अपने रब को मिलने जा रहे हो, उस हालत में खींची हुई मेरी तस्वीर को एक मर्डर के साथ एसोसिएट किया गया है। बहुत ही अफसोस की बात है, इतनी दर्दनाक बात। मेरी पूरी फैमिली इतनी परेशान हुई है, मेरे तमाम दोस्त यार, मेरे तमाम मीडिया फ्रेंड्स इस कदर परेशान हुए हुए। मैं खुद एक मीडिया से बैकग्राउंड से ताल्लुक रखती हूँ, मेरा ताल्लुक BBC लंदन से है, मैं फॉरेन करेस्पॉन्डेंट रही हूँ, जर्नलिस्ट रही हूँ, वहाँ पे सऊदी टेलीविजन में न्यूज एंकर रही हूँ, मैं बॉर्न एंड रेज्ड सऊदी अरेबिया की हूँ। मैं दुबई के एक न्यूज चैनल को हेड कर चुकी हूँ, इंडिया के एक न्यूज चैनल को हेड कर चुकी हूँ, और एज अ पॉलिटिकल एनालिस्ट तमाम जितने नेशनल चैनल्स हैं उस पे एज अ पॉलिटिकल एनालिस्ट, एज अ स्पीकर, एज अ स्पोक्स पर्सन बैठती हूँ। कोई सिर्फ अगर YouTube पे मेरा नाम डालेगा हुदा जरीवाला, अनगिनत वीडियोस आ जाती है मल्टीपल चैनल्स की, जहां एक तरफ अल्लाह का शुक्र है मीडिया से ही मुझे इतनी इज्जत मिली है, इतनी सराहना मिली है, वहीं दूसरी ओर बदनाम करने वाले भी मीडिया। और कौन सा मीडिया? किसको मुझसे दुश्मनी है? मैंने किसी का क्या बिगाड़ा है? ऐसे लोग मेरी न्यूज सर्कुलेट कर रहे हैं जिनको मैं जानती तक नहीं, या जो मुझे जानते तक नहीं। लोगों को इस चीज का अंदाजा नहीं है, लोगों को इस चीज का अंदाजा नहीं है कि एक पिक्चर सर्कुलेट करके आप सोशल मीडिया पे कोई कंटेंट डालते हैं, वो फॉरएवर रहता है। सोशल मीडिया पे न जाने दुनिया के कौन कौन से हिस्सों में वो शेयर होता है। एंड मोस्ट इम्पोर्टेंटली, एक लड़की को आप बदनाम कर रहे हैं। इनफैक्ट आप लड़के को भी बदनाम नहीं कर सकते। बदनामी एक ऐसी चीज है जो कभी भी आपका साथ नहीं छोड़ती। मैं तो इंडिया में भी नहीं थी जब ये मर्डर हुआ है, मैं दुबई में थी। Have you lodged any formal complaint in I spoke cyber police station? Absolutely, I have taken the matter very seriously. मैं अभी दिल्ली से फ्लाइट लेके आ रही हूँ, कल मैं दुबई में थी जब मेरे पास ये किस्सा आया। मैं दुबई से बस लैंड होके इंडिया में रेस्ट कर रही थी और मुझे तमाम मेरे कश्मीरी फ्रेंड्स के, मीडिया वालों के और बहुत सारे लोगों
کالز اور میسیجز آئے جس کی وجہ سے مجھے پتا چلا obviously I was not even aware. میں نے اس میٹر کو بہت سیریسلی لیا ہے, اینڈ آئی ایم ویری گریٹفل ٹو دا اتھارٹیز آف جموں اینڈ کشمیر. کچھ ایسی اتھارٹیز جنہوں نے میرے کیس کا ڈیو کوگنیسنس لیا ہے, they have taken up the matter very seriously, and I am very grateful to them for their support, for their appreciation of the fact that I have taken up the matter seriously, and they have condemned the act. They have obviously also promised to take stringent action against the people who are responsible behind this charade. I would like to express my heartfelt gratitude to the IG of Kashmir, to the Cyber Police, and most importantly to SSP گاندربل جن سے میری خود کل بات ہوئی ہے. انہوں نے اتنی سراہنا کری ہے اس چیز کی کہ آپ نے اس میٹر کو بہت سیریسلی لے کے آپ خود اس پہ انیشیٹو لے رہے ہیں. انہوں نے ایک آفیشیل اسٹیٹمنٹ اپنے ہینڈل سے, جو گاندربل پولیس کا آفیشیل ایکس ہینڈل ہے, جو ان کا فیس بک پیج ہے, اس پہ انہوں نے باقاعدہ سے اس چیز کا کلیریفیکیشن ڈالا ہے کہ یہ بالکل مس انفارمیشن ہے, فیک ایک پروپیگنڈا ہو رہا ہے اور زبردستی بدنام کرنے کی ایک بہت ہی گہری سازش ہو رہی ہے. کون ہے اس سازش کے پیچھے؟ آئی ہیو نو آئیڈیا. اگر آپ لوگوں کو پتا چلے تو پلیز اس چیز کو سامنے لائیے گا. اگر آپ لوگوں کے سامنے یہ چیز آتی ہے کہ کون انیشیٹ کہاں سے ہوئی ہے اور اس کے بعد وائرل کن کن پلیٹ فارمز پہ ہوئی ہے, جہاں تک مجھے پتا چلا ہے کئی سارے آن لائن پورٹلز ہیں جنہوں نے وہ نیوز کو ہٹا بھی دیا ہے, کئی سارے ایسے ہیں جنہوں نے ابھی تک نہیں ہٹایا ہے, کئی سارے ایسے ہیں جن کے اوپر میں باقاعدہ سے جو بھی میرے پاس اسکرین شاٹس آئے, I am going to file a defamation case against all those online portals so that they know and they understand what a responsible job being in the media is. نیوز کو دینا, میں خود ایک نیوز پرسن ہوں, میں نیوز کی اہمیت سمجھتی ہوں. نیوز ایک ایسی چیز ہے جو اگر آپ ریسپانسبلٹی نہیں کر سکتے تو مت رہیے آپ میڈیا میں, کرنے دیجیے ان لوگوں کو جو ذمہ داری سے اس کام کو کرتے ہیں. اور اگر آپ کو بہت شوق ہو رہا ہے جرنلسٹ بننے کا, میڈیا پرسن بننے کا, تو پھر ذمہ داری سے اس پروفیشن کو نبھائیے. کشمیر ایک ایسی جگہ ہے جس پہ نظریں ساری دنیا کی لگی رہتی ہیں. یہاں سے کوئی نیوز جاتی ہے ساری دنیا والے دیکھتے ہیں. اور آپ سوچئے اس بچی کا جس کا یہاں پہ مرڈر ہوا ہے, اس فیملی کا کیا حالت ہو رہی ہوگی. یقیناً ان تک بھی یہ نیوز پہنچی ہوگی. میں کوشش کروں گی کہ میں وکٹم کی فیملی کو بھی ملوں, میں کوشش کروں گی کہ ان کے پاس جا کے اپنی کنڈولنسز آفر کروں اگر مجھے موقع لگتا ہے, اجازت ملتی ہے اور اگر پاسبلٹی بنتی ہے میرے لیے. اور میرا جو غم ہے وہ تو ہر اس غم کے آگے کچھ بھی نہیں جو وہ فیملی جھیل رہی ہے. تہہ دل سے ان کے لیے کنڈولنسز, اس بچے کے لیے میں تعزیت کرتی ہوں اور دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان ماں باپ کو صبر جمیل عطا فرمائے جن کی معصوم 14 سال کی محض ایک ٹینیجر بچی جا چکی ہے. بہت افسوسناک حادثہ ہے. آئی ایم شیور دا پولیس آر ڈوئنگ دیئر جاب, دی اتھارٹیز آر ڈوئنگ دیئر جاب, اینڈ جو میڈیا ایسوسیشن آف کشمیر ہے اور جو پریزیڈنٹ آف دا پریس کلب آف کشمیر, جہاں پہ ہم بیٹھ کے, جو پریس کلب میں ہم بیٹھ کے یہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں, میں ان کا بھی تہہ دل سے شکر ادا کرنا چاہتی ہوں کہ انہوں نے اتنی اپنی خلوص کے ساتھ, ذمہ داری کے ساتھ ہمیں یہ اسپیس دی. آپ تمام میرے میڈیا بھائی بہنوں کا میں بہت بہت شکر گزار ہوں کہ آپ لوگ اتنی ذمہ داری سے نیوز کو لوگوں کو تک پہنچاتے ہیں. میڈیا کی ایک جو ذمہ داری والی جو پروفیشن ہے اس کو آگے تک آپ لے کے جاتے ہیں, اور آپ لوگوں کی نیوز کی وجہ سے جو لوکل کشمیری مدعے ہیں وہ اٹھائے جاتے ہیں, کیونکہ کشمیر کے جو لوکل کے مدعے ہیں وہ انٹرنیشنل میں یا پھر نیشنل میں بھی نہیں اٹھائے جاتے, بیکاز یہ بہت ایریا اسپیسیفک مدعے ہیں. آبویسلی آپ لوگوں سے میرا ایک بہت پیار, ایک بہت پریم بھی رہا ہے. جب جموں اینڈ کشمیر کا الیکشنز ہو رہا تھا, آپ لوگ کے بیچ میں نے پریس کانفرنس کری تھی, ایک کشمیر میں کری تھی, ایک جموں میں کری تھی. آپ لوگ نے اس وقت مجھے اتنا پیار دیا تھا, آپ لوگ آج اتنے پیار سے آئے ہیں, جزاک اللہ خیر, تھینک یو ویری ویری مچ. اور میں امید کرتی ہوں کہ یہ مس انفارمیشن پھیلانے والے جو لوگ ہیں ان آن لائن پورٹلز کے خلاف سخت سے سخت ایکشن لیا جائے گا. Stringent action will be taken against the culprits, and also I would appeal to the media of Kashmir and also to the general public of Kashmir to please be responsible. Do not spread fake information. Your misinformation can not only cause the reputation of an innocent person, it can also cause the life and the mental balance of another innocent person. Thank you so much. Jazakallah khair. Assalamu alaikum.